बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि गोल सेटिंग क्या होती है और कोच के साथ आप गोल सेटिंग कैसे करते हो और कोच आपको हेल्प कैसे करता है। लेकिन एक और बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि गोल सेटिंग में जो रोड ब्लॉक्स आते हैं, जो आपके लिमिटिंग बिलीव्स होते हैं, लोग बड़े बड़े गोल्स रखते हैं। साल के शुरू में बड़ा फैशन है, जनवरी 1 माई गोल फॉर दिस ईयर इज ब्ला ब्ला ब्ला। जनवरी 5 तक वो गोल आउट ऑफ द विंडो हो चुका होता है, फिर आप जनवरी 30 तक आपको याद भी नहीं रहता कि आपने क्या सोचा हुआ था। ठीक, तो ये रोड ब्लॉक्स होते हैं, ये माइंड ब्लॉक्स होते हैं। और जब आप एक कोच के साथ काम करते हो तो वो किस तरह से आपकी हेल्प करता है कि आपके जो वेरियस ब्लॉक्स हैं जो आपकी प्रोग्रेस को रोक रहे हैं, आप उनसे कभी कभी फुली अवेयर भी नहीं होते, आपको दिख भी नहीं रहा होता, ब्लाइंड स्पॉट्स होते हैं हमारे। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक बुक राइट की, राइट, नो वन टॉट मी दिस, अ ट्रांसफॉर्मेशनल गाइड फॉर पेरेंट्स टू लीड अ ब्लिसफुल लाइफ। 2 साल लगे मुझे ये किताब लिखने में, इसलिए नहीं कि मैं रोज़ बैठ के किताब लिख रही थी। 2 साल में बस यही सोचती रही कि मुझसे किताब लिखी कैसे जाएगी, लोग मेरी किताब को पसंद करेंगे कि नहीं करेंगे। और जब मैं अपने कोचेस से बात कर रही थी तो किसी ने मुझे पॉइंट आउट किया, इरम, ना तुम लेजी हो, ना तुम प्रोक्रास्टिनेट कर रही हो, ऑफ कोर्स तुम डर रही हो, लेकिन बेसिकली तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, तुम अपने आप में बिलीव नहीं कर रही हो। यू हैव टू बिलीव इन योरसेल्फ। मेरा वो ब्लॉक था जो मुझे खुद भी नहीं पता था, एंड इट वाज एन आहा मोमेंट। और दूसरा ब्लॉक जो ये था वो ये था कि मेरी क्रिएटिविटी किसी और जगह पे ज़ाया हो रही थी, जबकि एक राइटर को कुछ भी लिखने के लिए अपने क्रिएटिव जूसेस की ज़रूरत होती है। और अगर आप 10 कामों में अपने आप को फंसाया हुआ है तो आप एट द एंड ऑफ द डे आराम से बैठ के लिख नहीं सकते। उसके लिए आपको एक मोटिवेशन तो आपको चाहिए ही चाहिए, लेकिन आपको क्लैरिटी ऑफ माइंड भी चाहिए, आपको क्लैरिटी ऑफ स्पेस भी चाहिए, राइट। लिखने की इस्तात होनी चाहिए, आप में एनर्जी होनी चाहिए। खैर, कमिंग बैक, तो सबसे पहले लोगों में फियर ऑफ फेलियर होता है कि नहीं होगा, फिर पता नहीं क्या होगा, फिर बेइज्जती हो जाएगी, छोड़ो ऐसे, ये इतना बड़ा काम है, क्या ज़रूरत है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और लाइफ कोच क्या करता है, वो आपको एक्सप्लोर करने देता है आपके फियर्स, आपसे पूछता है डर किस चीज़ का है, क्या फील कर रहे हो, क्यों ऐसा फील कर रहे हो। अगर आपके नेगेटिव डिस्टॉर्शन है, आपकी थॉट की नेगेटिविटी है, तो उसको आपको हाईलाइट करके दिखाएगा कि यार इस बात के पीछे रीज़न नहीं है आपका कोई, और अगर ये ऐसे हो गया था तो अजम्पशन ये कि दोबारा ऐसे होगा, तो इसकी गारंटी नहीं है कोई। आपका वो फेलियर का ब्लॉक पीछे हटाता है, राइट। नंबर 2 होते हैं लिमिटिंग बिलीव्स। अब लिमिटिंग बिलीफ कहते हो कि मुझसे, मैं आई एम नॉट गुड इनफ फॉर दिस, एक्चुअली मे बी आई एम नॉट कट आउट फॉर दिस, एक्चुअली पता नहीं, शायद आई एम चूइंग मोर देन आई कैन बाइट और समथिंग व्हाटएवर। ये आपका लिमिटिंग बिलीफ है। अब आप कुछ आपके लिमिटिंग बिलीफ को बेसिकली कॉग्निटिव रिकंस्ट्रक्शन होती है या रीफ्रेमिंग ऑफ योर नेगेटिव थॉट्स करता है कि मैं ये कोशिश करने में तो कोई आर नहीं, मैं छोटे छोटे एक्शनेबल स्टेप्स लेके ये बात करने की कोशिश करता हूँ, ये काम करने की कोशिश करता हूँ। और आप मूव करते हो, आप जहाँ पे खड़े हो, डर से, खौफ से, लिमिटिंग बिलीफ से आप एक कदम भी आगे बढ़ते हो। वो जो एक कदम भी है वो आपके गोल के करीब है, वो आपकी सक्सेस के करीब है इंशाल्लाह ताला। नंबर 3, ये लोगों को परफेक्शनिज्म की बीमारी होती है। परफेक्ट होना चाहिए, जैसे मैंने सोचा वैसे होना चाहिए, जैसे मुझे लगता है कि होना चाहिए वैसे ही होना चाहिए, अगर नहीं होगा तो फिर मतलब कि कुछ ख़राब है, राइट। तो और लाइफ कोच का रोल ये होता है कि वो आपको इनकरेज करता है छोटे छोटे स्टेप्स लेने में, आपको रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस रखने में और अपने साथ सेल्फ कंपैशन रखने में। नंबर 4, जिसकी वजह से आप गोल्स के करीब नहीं जाते या गोल्स आपके पूरे नहीं होते, वो ये है कि आपकी लैक ऑफ क्लैरिटी होती है। आपको पता ही नहीं होता आप चाह क्या रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगेन अपनी एग्जाम्पल दूँ, मुझे बुक लिखनी थी लेकिन मुझे पता ही नहीं था कि मेरा सब्जेक्ट क्या होना चाहिए बुक का, मुझे किस बारे में लिखना है, मुझे क्लैरिटी ही नहीं थी। जब मुझे क्लैरिटी आई तो वो किताब भी लिखी गई, वो काम भी हो गया, पब्लिश भी हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने पढ़ी भी होगी इंशाल्लाह ताला बेइज़्निल्लाह, होपफुली। नहीं तो प्लीज़ डू बाय इट, ओके। और कोच का जो रोल होता है, अगेन, वो आपको क्लैरिटी देने में हेल्प करता है। वही सेम क्वेश्चनिंग टेक्निक्स हैं, वही सेम राइटिंग टेक्निक्स हैं, लेकिन आसान हो जाता है, कोच की वजह से आसान हो जाता है। आपको नंबर 5, आपकी नेगेटिव सेल्फ टॉक, जो आप अपने आप से नेगेटिवली बात कर रहे होते हैं, उसमें आपको स्टॉप करता है और कहता है कि सेल्फ कंपैशन से अपने आप से बात करो। अगर तुम ये बात अपने आप से ऐसे कर ही रहे हो तो कर क्यों रहे हो, इससे तुम्हें हासिल क्या होगा। आपको सोचने पे मजबूर करता है कि आप खुद अपने आप को कौन सा जहर दे रहे हैं और ना दें, राइट। ओवरवेल्म, ओवरवेल्म भी एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है कि इंसान पहले ही घबरा जाता है और बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और बहुत ज़्यादा, मुझसे नहीं होगा, ये बहुत ज़्यादा है, मुझसे नहीं होगा, बहुत ज़्यादा है।
اس میں کیا کہتے ہیں کہ ہم اگین کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے تم یہ کیوں سوچ رہے ہو کہ تم نے ایوریسٹ پار کرنا ہے، تم یہ کیوں سوچ رہے ہو کہ تم نے جہاز ہی چلانا ہے. ہم پہلے یہ کیوں نہیں سوچ سکتے کہ پہلے ہم اس کی ریڈنگ کر لیں گے، پہلے ہم اس کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، ہم پریکٹیکل میجربل اسٹیپس لیں گے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ایک فل بگ پکچر ہے، اینڈ گول جو آپ دیکھ رہے ہو اور اس کو دیکھ کے آپ کو ڈر لگ رہا ہے، آپ تھوڑا سا کام ڈاؤن ہو جاتے ہو اور کہتے ہو کہ سلو اینڈ اسٹڈی، سلو اینڈ اسٹڈی. نمبر 7 آپ کے ایکسٹرنل انفلوئنسز. آف کورس جب آپ اپنے ارد گرد اپنے انوائرمنٹ سے ہٹ کے کوئی کام کرنا چاہتے ہو تو ایکسٹرنل انفلوئنسز آپ کہتے ہیں تمہارا دماغ خراب ہے، آرام سکون سے بیٹھو، یہ کرنے کی کیا ضرورت ہے، رائٹ. کوچ آپ کو ہیلپ کرتا ہے، آپ کو پوچھتا ہے آپ کے ویلیو سسٹم کیا ہے، یا آپ کو کیوں لگتا ہے کہ آپ کو کرنا چاہیے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کی زندگی اس کے کرنے سے آپ کی زندگی میں کیا چینج آئے گا، لوگوں کی زندگی میں کیا چینج آئے گا. واٹ از یور وائی. The coach helps you clarify, identify your why, جو کہ بہت ضروری ہوتا ہے. نمبر 8 ایک کوچ کے ہونے کی وجہ سے آپ کی جو بری عادتیں ہیں، فار ایگزامپل آپ کا گول ہے کوئی لیکن آپ کی بری عادتیں آپ کی آڑے آ رہی ہیں، تو ان بری عادتوں سے نکلنے میں ایک اکاؤنٹیبلٹی ایکشنیبل اسٹیپس اور روٹینز جو ہوتی ہیں وہ کوچ آپ کے ساتھ سیٹ اپ کرتا ہے. اس کے ساتھ آپ کے چیک انز ہوتے ہیں، آپ وہ کرتے ہو. دیکھیں کوچ کے پاس کوئی میجک پل نہیں ہوتی، وہ یہ نہیں کہتا میں یہ چاہ رہا ہوں تم کرو اور آپ کرنے لگ جاتے ہو. اس طرح سے تمہارے ماں باپ بھی سالوں سے چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کی مرضی کے مطابق کوئی کام کر لیں پر ہم نہیں کرتے ہیں. ہمارا شوہر یا بیوی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کوئی بات سمجھ جائیں ان کی پر ہم نہیں سمجھ رہے ہوتے ہیں. ہم اپنی اولاد سے چاہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ ہماری بات مان لیں، وہ نہیں مان رہے ہوتے ہیں. یہ کوچ بھی انسان ہی ہے، کوئی زیادہ ہمارا سگا نہیں ہوتا. لیکن کوچ کی ٹیکنیکس اور اس میں انویسٹمنٹ آپ کی کتنی ہے، آپ کی سچائی کتنی ہے اس گول کو پانے کی، ساری بات آ کے ٹوٹتی یہاں پر ہے، ساری بات آ کے ٹوٹتی یہاں پر ہے. نمبر 9 یہ ہے کہ کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں نا کہ میں نے بہت پیسہ کمانا ہے، میں بہت پیسہ کمانا چاہتا ہوں، لیکن ان کو ڈر ہوتا ہے وہ پیسہ میں کما بھی سکوں گا کہ نہیں، بہت پیسہ کما لیا تو میری زندگی کیسی لگے گی، شاید مجھے یہ سوٹ نہیں کرے گا، رائٹ. عجیب عجیب سے ان کے خیال ہوتے ہیں. تو کوچ آپ کو آپ کے فیئرس کو ایکسپلور کرنے میں ہیلپ کرتا ہے، آپ کو آپ کی سکسیس کو ویژولائز کرنے میں ہیلپ کرتا ہے، آپ کو ایمفسائز کرتا ہے کہ نیو چیلنجز آئیں گے اور نیو چیلنجز سے گھبرانا نہیں ہے بلکہ ان کے ساتھ ساتھ کس طرح سے آپ نے اپنے آپ کو آگے لے کے چلنا ہے، اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھنا. نمبر 10 یہ ہوتا ہے کہ آپ کی موٹیویشن میں جو ہے وہ ہیلپ ہوتی ہے. تو کوچ یہ سارے جو 10 پوائنٹس ہیں اس میں جو مین کر رہا ہوتا ہے بیسکلی وہ یہ کرتا ہے کہ ایکٹیو لسننگ ہوتی ہے اور کوشچننگ ہوتی ہے، ریفلیکٹیو پریکٹسز ہوتی ہیں. آپ جو اس سے بات کر رہے ہیں وہ آپ کو ریفلیکٹ کر کے سنا رہا ہے تاکہ آپ بھی کسی اور کے منہ سے اپنی ہی بات سنیں اور آپ کو لگے ہیں یہ کیا بات ہے، یا ہاں یہ اچھی بات ہے. آپ کو گول سیٹنگ فریم ورکس ہوتے ہیں، رائٹ. اور اس میں سے ایک فریم ورک ہے گرو وچ از گول ریالٹی آپشنز اینڈ ول، یا پھر اسمارٹ کرائٹیریا ہے. فیڈ بیک ہوتی ہے، کوچ کی آپ کو فیڈ بیک ملتی ہے، کوچ آپ کو ہیلپ کرتا ہے ریئلائز کرنے میں کہ آپ کا پاس کیسا جا رہا ہے، آپ کی گروتھ مائنڈ سیٹ کو امپاور کرتا ہے. ویژولائزیشن ٹیکنیکس ہوتی ہیں ان کی. بیسکلی آپ کسی ایسے بندے کو اپنے ساتھ لگاتے ہو جو آپ کو انکریج ہی نہیں صرف کرتا یا صرف موٹیویٹ ہی نہیں کرتا لیکن آپ کے بلاکس سے نکل کے اور آپ کے بلاکس کو ڈیفیٹ کر کے گرا کے آپ کو آپ کے گولز کے قریب لے کے جانے میں، گولز کو فل کرنے میں آپ کا ساتھی ہوتا ہے، رائٹ. آئی ہوپ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ہم سب کے کام آئے گا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.